सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। बाप का पसीना सर से लेकर पैर तक आया तो हम कहते हैं मेरे बाप ने ये दौलत बहुत मेहनत से कमाई, मैं कैसे जाय कर दूं। रसूल पाक का पसीना नहीं, हुजूर का खून सर से पैर तक आया, नालैन भरी है, तब अल्लाह का दीन हमारे घर तक पहुंचा है। अब अगर इस दीन के मुहाफिज हम न बनेंगे तो कौन बनेगा? इस दीन के वारिस हम न बनेंगे तो कौन बनेगा? किसी कौम का जवान उस कौम का सरमाया होता है, किसी कौम का जवान उस पूरी कौम के लिए जो है वो अल्लाह अकबर उसका रोशन मुस्तकबिल और ताबनाक मुस्तकबिल होता है। अगर हम अय्याशियों में डूब जाएं और हमने अपनी जिंदगी को दुनियादारी के लिए वक्फ कर दिया तो आप मुझे बताएं अल्लाह के दीन पर अमल कौन करेगा? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, ये दुनिया की कमाई हुई दौलत दुनिया में रह जाएगी, तुम्हारी बीवियां दुनिया में रह जाएगी, तुम्हारे बच्चे दुनिया में रह जाएंगे। मैं ये नहीं कहता कि सब छोड़ दो, इसको इस्तेमाल करो जरूरत के मुताबिक। अपने कफन में सिर्फ अल्लाह का दीन जाएगा, अल्लाह का दीन, और वो कब्र की काली कोठरी में न बीवी काम आएगी, न बच्चे काम आएंगे, न भाई काम आएंगे। दुनिया इतनी बेवफा है मेरे भाई, दुनिया इतनी बेवफा है कि मुंह पर मनो मिट्टी डाल करके ऐसे पलट कर जाएंगे कि फिर कभी देखेंगे भी नहीं कि कब्र का निशान मौजूद है या मिट जाएगा। उस 2 गज जमीन में वही काम आएगा आज जिससे तुमने रिश्ते कमजोर कर लिए हैं, आज जिसकी कब्र अनवर में तुम उनके दिल को तकलीफ पहुंचा रहे हो, तुम उनको अज़ियत पहुंचा रहे हो। सुनो सुनो, ताइफ की वादियों के पत्थर नबी को उतने सदमे नहीं देते जितने वफादारों के गुनाह हुजूर को तकलीफ पहुंचाते। वो ताइफ के लड़कों के गंदे जुमले हुजूर का उतना दिल नहीं दुखाते जितना चेहरों से दाढ़ियां निकाल करके गटरों में फेंकना हुजूर को तकलीफ पहुंचाता है। हुजूर अलैहिस्सलाम को उन ओबास जालिम सरदारों के जुमले इतना दुख नहीं देते जितना जिना के अड्डों पर मुसलमान जवानों का जाना हुजूर को दुख देता है। अब हम ही बचे थे, आशिक बनकर आए और हुजूर के दिल को अजियत पहुंचाए। सोचो, जो एक आम मुसलमान को अजियत पहुंचाए उस पर जन्नत की खुशबू हराम की जा रही है। जो आमिना के लाल का दिल दुखाए वो भी एक मर्तबा नहीं, बार बार, 1000 बार, और वो भी गुनाह करके। सोचो क्या होगा आज दुनिया में मुसलमान मजलूम न होता, इराक तबाह न होता, यमन में आग न लगती, बैतुल मुकद्दस में मुस्लिम बेटियों की आबरू न लुटती, अगर मुसलमान अपने नबी की मेहनतों का एहसास करता। जब से तुमने अपने नबी का दिल दुखाना शुरू किया दुनिया ने तुम्हें तख्ते मश्क बना लिया। अगर तुम और हम मिलकर हुजूर को मना ले, इसलिए कि खुदा को मनाने का एक ही जरिया है, हुजूर को मनाओ तो खुदा राजी होगा, वरना खुदा ने राजी नहीं होना है। खुदा उसी वक्त राजी होगा जब उसके महबूब को मनाओगे, और महबूब कब मानेगा? जब महबूब की इताअत करोगे उस वक्त मेरे हुजूर राजी हो जाएंगे। इसलिए कि हुजूर को इतनी खुशी किसी चीज से नहीं होती जितनी खुशी हुजूर को इताअत से होती है। और अल्लाह अकबर, हम तो आशिकाने रसूल कहलाते हैं। हम आशिक कैसे? मिलाद वाले आशिक, हम आशिक कैसे? 11वीं वाले आशिक। और बेशक मिलाद हक है, उसका जो इनकार करे उसका दिल सियाह है। 11वीं हक है, जो उसका इनकार करे उसका दिल सियाह है। लोग जो मना करते उन्हें पता नहीं कि हदीस पाक में है जब कुत्ते को पानी पिलाने पे जन्नत मिलती है तो गौसुल आजम के नाम पर लोगों को खाना खिलाने पे जन्नत क्यों नहीं मिल सकती? ये हक है। लेकिन सिर्फ मिलाद और 11वीं वाले आशिक अमल के मैदान में कब कदम रखेंगे? सहाबा को एहसास था, एहसास, हुजूर की मेहनतें उन्होंने आंखों से देखी थी, इसलिए वो हुजूर अलैहिस्सलाम की एक छोटी सी भी नाफरमानी करने से डरते थे, क्योंकि हुजूर की मेहनतें उन्होंने आंख से देखी थी। बहुत डरते थे, इतना डरते थे कि अल्लाह अकबर, वो सोचते थे कि हमारी जात से हुजूर का दिल ना दुखे। उनकी पूरी कोशिश यही होती थी, और उसके लिए वो बड़ी बड़ी कुर्बानियां दे डालते थे, उसके लिए बड़े बड़े कारनामे, बस हुजूर खुश हो जाए। देखें, एक मर्तबा मेरे आका अलैहिस्सलाम मस्जिद नबी शरीफ में खुतबा देते हुए जब लोग बढ़ गए, भीड़ ज्यादा हो गई
اور لوگ کھڑے رہنے لگے، کھڑے ہو کر سننے لگے، تو سرکار نے دوران خطبہ کہا جو جہاں جس حالت میں وہیں پہ بیٹھ جائے۔ سارے صحابہ بیٹھ گئے۔ ایک صحابی رسول لکڑی کا گٹھا لے کر اپنے سر پر اپنے گھر جا رہے تھے، جنگل سے نکل کے گھر جا رہے تھے اور مسجد نبی شریف کے قریب سے گزر رہے تھے۔ ان کے کان میں یہ آواز پہنچی، وہ صحابی رستے میں لکڑی کا گٹھا لے کر سر پہ بیٹھ گئے۔ کوئی گزرنے والا، غالباً سیدنا فاروق اعظم ہی تھے۔ فاروق اعظم نے کہا یہ کیا کر رہا ہے، رستے میں بیٹھا ہے؟ فرمایا عمر، حضور نے کہا جو جس حالت میں جہاں ہے وہیں بیٹھ جائے۔ چونکہ یہ فرمان میرے کانوں میں یہاں پہنچا کہ جہاں ہے وہ وہی اور اسی حالت میں بیٹھ جائے۔ حالت لکڑی کا گٹھا سر پہ رکھی ہوئی تھی اور میں کہاں تھا؟ راستے میں تھا۔ تو میں نے ایک قدم بھی آگے بڑھانا حضور کے فرمان کی بے ادبی سمجھی اور میں یہیں پر بیٹھ گیا۔ فاروق اعظم نے کہا یہ فرمان تجھ سے نہ تھا، یہ فرمان مسجد کے اندر والوں سے تھا۔ اس صحابی نے کہا میں کیا جانوں کہ فرمان کس کے لیے تھا، نبی کا فرمان کانوں میں آ گیا، اس پر عمل کرنا میرے لیے لازم ہو گیا۔ یہ فکر تھی صحابہ کی، یہ صحابہ کی فکر تھی، اور جس دن مسلمانوں کی یہ فکر ہوگی انشاءاللہ پھر ہمارے گھروں میں خوشیاں لوٹ آئے گی، ہمارے گھروں میں رحمتوں کی فوار ہوگی، ہمارے گھروں میں برکتوں کی فوار ہوگی۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اور یاد رکھو اگر مصطفیٰ جان رحمت کو خوش نہیں کیا تو آپ آسمان کے تارے توڑ کر اگر اپنی گزرگاہوں میں بچھا لو گے تو بھی خوشیاں نصیب نہیں ہوگی۔ قدرت نے اعلان کر دیا ہے خوشیاں اسی کو دیں گے جو میرے محبوب کو خوش کرے گا، اور جو حبیب کو خوش نہیں کرے گا اس سے خوشیاں چھین لی جائے گی۔ آج مسلمانوں کی آنکھوں میں آنسو اس لیے ہے کہ تم نے اپنے نبی کو خوش کرنا چھوڑ دیا۔ میرے آقا فرماتے ہیں ہفتے میں 2 دن تمہارے اعمال میرے پاس پیش کیے جاتے ہیں، اگر اعمال اچھے ہوتے ہیں تو میں خوش ہوتا ہوں، اور اعمال اچھے نہیں ہوتے ہیں تو حضور کی طبیعت پر ملال آ جاتا ہے۔ آپ مجھے بتائیں ہم اپنے اعمال کا احتساب تو کریں کہ آخر ہم حضور کو خوش کرتے ہیں۔ سیدنا فاروق اعظم کہتے ہیں لوگ چھوٹے اور بڑے گناہوں کی فہرست بناتے ہیں، لوگ چھوٹے اور بڑے گناہوں کی بات کرتے ہیں، فرماتے میں تو اتنا سمجھتا ہوں کہ گناہ کوئی بھی کرو اس سے حضور کے دل کو تکلیف پہنچتی ہے۔ اب گناہ کا اس سے بڑھ کر کے وبال کیا ہوگا کہ گناہ کوئی کیا تکلیف حضور کو پہنچی۔ حضور کو تکلیف پہنچانے سے بڑی بھی کوئی تکلیف ہے، کوئی بڑا گناہ ہے؟ قرآن حضور کو تکلیف پہنچانے والوں کا انجام بیان کرتا ہے، ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ۔ اللہ ارشاد فرماتا ہے جس نے میرے محبوب کو اذیت پہنچائی اس پر دنیا اور آخرت میں اللہ کی لعنت ہے۔ انسان پہ لعنت ہو جائے تو وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو جاتے، انسان کی لعنت انسان پر ہو، اسی لیے لعنت کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ امام غزالی نے تو ایسے بگڑے ہوا پر بھی لعنت کرنے سے منع فرمایا کہ مجھے ان کا نام لیتے ہوئے حیا آتی ہے، یہ ان کا تقویٰ ہے۔ لیکن اللہ اکبر، جب ایسے پاپیوں پر جو مسجد کے صحن میں بیٹھ کے شراب پی رہے تھے امام غزالی نے ان پہ لعنت کرنے سے روکا ہے۔ سوچو تو صحیح، جب ایسے لوگوں پہ لعنت، اس انسان کی لعنت انسان پہ پڑے تو وہ رحمت خدا سے محروم ہو جاتا ہے۔ اللہ کی لعنت جس پہ پڑے اسے برکت کیسے مل سکتی ہے، اسے خوشیاں کیسے مل سکتی ہے؟ آؤ ہمیں پلٹنا ہوگا اپنے دین کی طرف، ہمیں پلٹنا ہوگا اپنے مذہب کی طرف، ہمیں پلٹنا ہوگا اپنے مسلک کی طرف۔ خوشیاں زندگی میں اسی کو ملے گی جو نبی کو خوش کرے گا۔ بس ایک ہی خوشی کا اصول ہے، حضور کو خوش کرو اللہ تمہیں خوشیاں دے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے فرمایا واللہ ورسولہ احق ان یرضوہ، اللہ اس کا رسول اس بات کے زیادہ حقدار ہے کہ انہیں راضی کیا جائے، خوش کیا جائے۔ انہیں خوش کرو تم خوش ہو جاؤ گے۔